देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कौन होगा इस मरतबा जीएचएमसी इलेक्शन का सिकंदर? किसकी पार्टी आएगी मेजॉरिटी के साथ वापस? हर तरफ यही सवालात, हर तरफ यही इसके बारे में चर्चे चल रहे हैं। तो आज इन्हीं एग्जिट पोल का अहाता करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे एडिटर एंड चीफ मोहम्मद तकी हुसैन साहब। हमने भी अहाता किया कि हम हमारे नाजरीन को, सिटी इंडिया टीवी के नाजरीन को भी हम एग्जिट पोल पेश करेंगे। तो आइए मोहम्मद तकी हुसैन साहब के साथ हमारे एडिटर एंड चीफ, जो कि हैदराबाद की सियासत पे काफ़ी बारीकी से नज़र रखे हुए हैं, जिन्होंने काफ़ी बारीकी के साथ जीएचएमसी इलेक्शन का अहाता किया, मुताला किया, बारीकी से अपनी नज़र रखी। आइए हम तकी हुसैन साहब से जानने की कोशिश करते हैं कुछ सवालात के साथ कि कल के नताइज का होगा क्या हाल, कौन बनेगा जीएचएमसी इलेक्शन का सिकंदर, कौन होगा इस मरतबा जीएचएमसी इलेक्शन का सिकंदर। आइए देखते हैं मोहम्मद तकी हुसैन के साथ, टीआरएस पार्टी अपना मौक़िफ़ बरकरार रखेगी या फिर कोई और? इस मरतबा का जीएचएमसी के इलेक्शन जो हुआ है, तो टीआरएस पार्टी का क्या मौक़िफ़ है इस मरतबा? देखिए अकरम अब्बास, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके से ये जीएचएमसी के इंतखाबात मुनक़िद हुए हैं, ऐसा लग रहा था कि ये जीएचएमसी के इंतखाबात नहीं बल्कि किसी असम्बली इंतखाबात चल रहे हैं। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने अपने कौमी कायदीन को यहाँ इंतखाबी मैदान में उतार कर जिस तरह से जारहाना तशहीर की है, और टीआरएस ने भी अपना पूरा ज़ोर झोंक दिया था इन इंतखाबात में, इधर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने भी अपनी एड़ी चोटी का ज़ोर लगाया। ऐसा लग रहा था कि ये इंतखाबात किसी मजालिस मुकामी के इंतखाबात नहीं बल्कि एक रियासती असम्बली के इंतखाबात हैं। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद 21 दिसंबर को जो राय दही हुई है, उस राय दही के बाद हमने बारीकी से इसका तज्जिया किया। राय दही में हिस्सा लेने वाले आवाम से हमने बात की, हमने मुख्तलिफ बल्दी हलक़ों में राय दही के बाद भी दौरा किया, वहाँ से आवाम से मुख्तलिफ सवालात किए, उनसे जानने की कोशिश की उन्होंने किसको वोट दिया और आवाम का झुकाव किस तरफ है, इसको जानने की भी हमने कोशिश की। तमाम तर तज्जिए के बाद हम इस बात पर क़ायम हुए हैं, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि इन इंतखाबात में टीआरएस अपना साबिक़ा मौक़िफ़ को बहाल करने में कामयाबी हासिल करती दिखाई दे रही है। हाँ, ये ज़रूर है कि कुछ नशिस्तें टीआरएस को कम हासिल होंगी इस बार, क्योंकि 99 नशिस्तें साबिक़ में टीआरएस को हासिल भी थीं, लेकिन इस बार टीआरएस को 72 से 80 नशिस्तें हासिल होने के इम्कानात हैं। इसमें आप 5 नशिस्तों को जोड़ भी सकते हैं, 5 को माइनस भी कर सकते हैं। इस तरह से टीआरएस को 72 से 80 नशिस्तें हासिल होने के कभी इम्कानात हैं, चूँकि टीआरएस के बाद एक्स ऑफिशो वोट्स भी हैं, यानी कि जो जीएचएमसी के जो अराकीन असम्बली, अराकीन पार्लियामेंट और अराकीन कानून साज कौंसिल हैं, उनके वोट भी टीआरएस को हासिल हो सकते हैं। लिहाजा बड़ी आसानी के साथ टीआरएस अपना मेयर और डिप्टी मेयर बना सकती है। मैं बहशत मजमू ये कह सकता हूँ कि इस बार भी जीएचएमसी का सिकंदर टीआरएस ही हो सकती है। तो ये कहना बिल्कुल दुरुस्त होगा कि इस मरतबा भी टीआरएस ही जीएचएमसी इलेक्शन का सिकंदर होगा? जी हाँ, ये तो मैं बता रहा हूँ ना आपको, तकरीबन आवाम का झुकाव टीआरएस की तरफ है। मैं यहाँ पर आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि आवाम ने टीआरएस की जो फलाही स्कीमात हैं, जो आसरा पेंशन है, जो शादी मुबारक स्कीम है, कल्याण लक्ष्मी स्कीम है, ऐसी स्कीमात पर आवाम ने जो सो टीआरएस की मदद की है। इन स्कीमात के बतौर इजहार तशक्कुर आवाम ने टीआरएस की जो मदद की है और टीआरएस का वोट का इस्तेमाल किया है। हमने पूछा कि भाई आपने टीआरएस को वोट क्यों, तो वो ये स्कीमात को गिनवा रहे हैं। और जब हमने जानने की कोशिश की क्या आप सैलाब से मुतासिर में जो इमदाद तकसीम गई, क्या आपको मदद हासिल हुई है, तो कुछ का कहना था हमें हासिल नहीं, कुछ शिकायत कर रहे थे, लेकिन कुछ का कहना था कि भाई जिस तरीके से उन्होंने काम किया है और 10,000 रुपये की मदद फौरी तौर पर जारी की है, बहुत से लोगों को मिला है लेकिन हमें नहीं मिला, लेकिन हमें उम्मीद है कि इंतखाबात के बाद जो सो केसीआर साहब हमको रकम देंगे। तो इतना यकीन का भी इजहार आवाम ने किया है। इस तरह अगर देखा जाए तो आवाम ने अपना एतमाद टीआरएस पर कायम रखा है। लिहाजा मैं ये कह सकता हूँ कि टीआरएस को इतनी नशिस्तें हासिल हो सकती हैं। और दूसरी जानिब हमारे इलाक़ाई जमात एमआईएम का इस मरतबा का क्या मौक़िफ़ रहेगा? तकरीबन देखिए, जिस तरह ये कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो ताकत लगाई है वो सिर्फ इसलिए लगाई थी कि यहाँ से एमआईएम को पसपा किया जाए। अगर एमआईएम को इसी के गढ़ में अगर शिकस्त दी जाती है तो फिर सारे मुल्क में जो एमआईएम घूम फिर कर इंतखाबी कामयाबियों के झंडे गाड़ रही है, उसको रोका जा सकता है। क्योंकि मगरबी बंगाल में कम से कम 90 हलक़ों पर जो है सो मुसलमानों का फ़ैसला कुन मौक़िफ़ है। अगर मजलिस वहाँ जाती है तो फिर वो
وہاں پر بی جے پی کو بھی نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر مسلمان ایک طرف کسی ایک جماعت کو یا مجلس کو ووٹ دیتے ہیں تو پھر وہاں پر جو ہے سو مجلس کی کامیابی ہو سکتی ہے اور بھارتیہ جنتا پارٹی کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو بھارتیہ جنتا پارٹی نے یہ سوچا کہ مجلس کو اسی کے گڑھ میں شکست دی جائے اور ان کو حوصلے پست کیے جائیں، تو اسی لیے یہ ساری مہم مجلس کے خلاف ہی نظر آئی۔ لیکن اس کا الٹا اثر یہ ہوا کہ پرانا شہر کے مسلمانوں نے اور دلت طبقے نے، جو ہمیشہ اسے مجلس کے ساتھ دیتا آئے ہیں، ان لوگوں نے مجلس کو اپنا پورا اعتماد کا اظہار کیا ہے، مجلس کو اپنا ووٹ دیا ہے۔ اور چونکہ بزرگ حضرات اس الیکشن میں کافی تعداد میں ووٹ دیے ہیں، تو انہوں نے مجلس کے دور کو دیکھا ہے، انہوں نے کہا بھی ہے، ہم نے بات کی تھی دوران انتخاب لوگوں سے، تو انہوں نے بتایا تھا کہ کس طرح مجلس کی خدمات ہیں۔ تو مجلس کو پرانے شہر میں خاصی تعداد نے ووٹ دیا ہے، لہٰذا میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ مجلس کو 42 تا 45 نشستیں ان انتخابات میں حاصل ہو سکتی ہیں۔ اگر کہیں 2-3 نشستیں ادھر ادھر ہوتی ہیں یا ناکامی اس میں مجلس کو ناکامی ہوتی ہے، تو وہ نشستیں ہو سکتا ہے TRS کے پلڑے میں جائیں، کیونکہ کچھ کارپوریٹرز کی عدم کارکردگی یا ان سے ناراضگی کی وجہ سے وہاں کی عوام نے TRS کو مجلس کا متبادل سمجھ کر TRS کو ووٹ دیا ہے۔ اگر ایسے کچھ نتائج آتے ہیں تو وہ حیرت انگیز نہیں ہوں گے، لیکن پھر بھی میں کہہ سکتا ہوں کہ مجلس کو 42 تا 45 نشستیں ان انتخابات میں حاصل ہوں گی۔ وہیں دوسری جانب یہ بھی دیکھا گیا بھارتیہ جنتا پارٹی نے جس طریقے سے اس الیکشن میں حصہ لیا، جس طریقے سے الیکشن کی ریالیاں کی، جلوسیں کیے، جلسے کیے، وہیں بھارتیہ جنتا پارٹی کے سارے لیڈرز یہاں پر موجود تھے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا مانو کہ یہ GHMC الیکشن نہیں، کوئی جنرل اسمبلی الیکشن ہو رہا۔ تو کیا بھارتیہ جنتا پارٹی کا موقف کیا رہے گا اس بار؟ دیکھیں اکرم صاحب، میں آپ کو بتا دوں کہ بھارتیہ جنتا پارٹی نے جس طریقے سے ان انتخابات میں حصہ لیا ہے، شاید ہی ملک کی تاریخ میں کسی مجالس مقامی کے انتخابات میں کسی پارٹی نے اتنی بڑے طور پر تشہیر کی ہے، نہ ہی GHMC میں اور نہ ہی دیگر بلدیہ کے انتخابات میں۔ بی جے پی نے اپنے قومی قیادت کو یہاں پر اتارا، حیدرآباد میں اتارا، اور بہت ہی بلندمان دعوے کیے گئے، اور کچھ ایسے احمقانہ تیقنات بھی دیے گئے جس سے حیدرآباد کے شہریوں کا کوئی لینا دینا نہیں تھا، جیسا کہ حیدرآباد شہر کا نام بدل دینا، جیسا کہ پرانے شہر میں سرجیکل اسٹرائک کرنا، جیسا کہ اویسی برادران کو اپنے پیروں تلے کچل دینا۔ اس طرح کے واہیات بیانات کی وجہ سے بھی بی جے پی کو کافی نقصان ہوا ہے۔ انہیں سمجھ لینا چاہیے کہ عوام کی ترقی کے لیے جو بات کہی جاتی ہے عوام وہی بات سنتی ہے، دیگر باتوں سے آج کل عوام کو کوئی مطلب نہیں رہا۔ اور جو جارحانہ مہم بی جے پی نے چلائی ہے، اور انتخابات سے ایک دن قبل جس طریقے سے ان کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ایک جھوٹی خبر چلائی کہ بنڈی سنجے کی کار کے قافلے پر مسلمانوں نے حملہ کر دیا، اس کی وجہ سے بھی کافی GHMC میں بی جے پی کو خود اس کو نقصان اٹھانا پڑا ہے، کیونکہ جو عوام رائے دہی کے لیے باہر آنا چاہتی تھی، مارے فرقہ وارانہ فسادات کے خوف کے وہ اپنے گھروں تک محدود رہ گئے اور انہوں نے رائے دہی میں حصہ نہیں لیا۔ اس کی وجہ سے رائے دہی کا فیصد کافی کم رہا۔ اب دیکھیے، جہاں بھی رائے دہی کا فیصد کم ہوتا ہے وہاں برسر اقتدار جماعت کو ہی فائدہ ہوتا ہے۔ اس طرح یہ TRS کے حق میں یہ فیصلہ جا رہا ہے، اور بڑی مشکل سے بھارتیہ جنتا پارٹی کو 12 تا 20 نشستیں حاصل ہوں گی۔ میں 20 اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نے حلقہ اسمبلی کے حساب سے حیدرآباد کے جملہ جو حلقہ زیادہ اسمبلی ہے ان کے حساب سے میں نے تجزیہ کیا ہے، تو 12 تا 20 نشستیں حاصل ہو سکتی ہیں۔ اور اگر یہ بھی کہا جائے کہ 12 تا 15 ہو سکتی ہیں تو اس میں کوئی تعجب نہیں ہوگا۔ اگر 20 آ جاتے ہیں تو بھی بی جے پی کے لیے بہت بڑی بات ہوگی۔ اس طرح بی جے پی کی خود جارحانہ انتخابی تشہیر نے خود بی جے پی کا نقصان کیا ہے۔ وہیں یہاں جہاں بی جے پی نے اپنی جارحانہ مہم چلائی، وہیں دیکھنے میں آیا ہے کہ کانگریس کا کیا اس بار تباہ رویہ رہے گا؟ کیسا موقف ہوگا کانگریس پارٹی کا؟ کیا وہ کچھ سیٹس حلقوں میں کامیابی حاصل کرے گی یا پھر گزشتہ کے موافق رہے گا ان کا حال؟ دیکھیے، جب کانگریس کی میں اگر بات کہوں تو کانگریس اس انتخابی مہم میں کافی پچھڑی ہوئی نظر آئی۔ جو کانگریس کے قائدین گاندھی بھون میں بیٹھ کر پریس کانفرنس کے ذریعے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، صحافتی کانفرنس میں بڑے بڑے بولتے ہیں، ایسے قائدین جو ہے سو انتخابی تشہیری مہم سے غائب نظر آئے۔ صرف 2 قائدین یا 2 یا 3 قائدین ان انتخابات میں سرگرم نظر آئے۔ اس میں صدر PCC تلنگانہ اتم کمار ریڈی، اور کارگزار صدر ریونت ریڈی، اور نائب صدر ریاستی کانگریس کمیٹی محمد علی شبیر۔ ان 3 قائدین کے علاوہ دوسرے کسی قائد کو بھی انتخابی تشہیری مہم میں حصہ لیتے نہیں دیکھا گیا، اور اتم کمار ریڈی بھی کچھ زائد حلقوں میں نہیں گئے جتنا کہ ریونت ریڈی نے کیا ہے۔ ملکاج گری حلقے پارلیمنٹ کے اندر جتنے بھی بلدی حلقے آتے ہیں ان پر
अपने उम्मीदवारों को कामयाब बनाने के लिए रेवंत रेड्डी ने काफ़ी मेहनत की, जद्दोजहद की है और हर तरीके से वहाँ पर इंतखाबात में हिस्सा लिया है। और ये कहा जाता है कि ये कहा जा रहा है कि और हमें भी ये ख़यास हम भी ये ख़यास लगा रहे हैं कि उनके पार्लिमानी हल्के में कांग्रेस को ज़्यादा कामयाबी हासिल हो सकती है। अलावा उसके भी एक दो हल्के ऐसे हैं जहाँ पर कांग्रेस को कामयाबी मिल सकती है, उनके मलकाजगिरी पार्लियामेंट्री कौंसिल से हटकर। और एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि शब्बीर अली नायब सदर रियासती कांग्रेस ने भी कुछ कोशिश की है, पुराने शहर में घूम फिर कर उम्मीदवारों के हक़ में मुहिम चलाई है, लेकिन कांग्रेस के इन 3 कायदीन में अगर देखा जाए तो रेवंत रेड्डी के इंतखाबी तशरीह मुहिम में आवाम का अजदाम देखा जा रहा था, बड़े पैमाने पर आम शिरकत फरमा रही थी। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि जीएचएमसी के इंतखाबात में कांग्रेस की नैया पार लगाने के लिए या कामयाबी दिलाने के लिए किसी कायद ने अगर कोशिश की है तो वो रेवंत रेड्डी ने बहुत ज़्यादा कोशिश की है। इनकी काविशों का नतीजा हो सकता है कि कांग्रेस को 5 या 7 नशिस्तें इन इंतखाबात में हासिल हो सकती हैं। तो नाजरीन, जैसा कि आपने देखा, हमारे चीफ एडिटर जो कि काफ़ी बारीकी से जीएचएमसी इलेक्शन की हैदराबाद की सियासत पर, ख़ास करके जीएचएमसी जो इलेक्शन हुए बारीकी से नज़र रखी और इसका बहुत अच्छे तरीके से अज़्दिया किया। अब देखना यह है कल सुबह जब नताइज आएंगे तो किसके सर पे सिकंदर का ताज होगा जीएचएमसी इलेक्शन के साथ। तो हमारे साथ बने रहिए जीएचएमसी इलेक्शन के नताइज के लिए सिर्फ और सिर्फ सिटी इंडिया टीवी के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए सिटी इंडिया टीवी, हक़ की आवाज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अगर आपको हमारी न्यूज और एंटरटेनमेंट तमाम प्रोग्राम पसंद आते हैं तो फिर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप हमारी हर न्यूज और हर एंटरटेनमेंट प्रोग्राम से अपडेट रहें। देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज, हक़ की आवाज़।